सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। प्यारे मुसलमान बहन भाइयों, अल्लाह ताला हम सब को अपने अहकामात पर अमल करने वाला और सुन्नतों पर अमल करने वाला मोमिन मुसलमान बना दे। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं अक़ीदा ख़त्म नबूवत क्या है और हमें इसके ऊपर किस तरीके से अमल करना चाहिए। मैं इसके मुतालिक एक कोर्स लेकर आई हूँ, तो जो मैंने तो ज़रूर पढ़ा है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरे जो मोमिन मुसलमान बहन भाई हैं उनको भी इस बारे में पता होना चाहिए। तहफ़्फ़ुज़ अक़ीदा ख़त्म नबूवत आखिर में है क्या। तो इसका एक कोर्स है जो मैं चाहती हूँ कि आपसे शेयर करूँ। आपको बताऊँगी कि ख़ातिमुन नबीयीन का लग़वी और शरई मफ़हूम आखिर है क्या। तो बहुत से लोगों को मालूम है ख़ातिमुन नबीयीन के बारे में, लेकिन जिनको नहीं मालूम है मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी इस वीडियो से ज़रूर फ़ायदा होगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि ख़ातिमुन नबीयीन का लग़वी मफ़हूम क्या है। ख़ातिमुन नबीयीन का लग़वी और शरई मफ़हूम। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तौसीफ़ में यानी उनकी तारीफ़ में ख़ातिमुन नबीयीन इरशाद फरमाया। यानी ख़ातिम का लग़वी मानी है किसी शे का आखिर। चुनांचे अल्लामा अबुल फ़ज़ल मोहम्मद बिन मुकर्रम अल मारूफ इब्ने मंजूर रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ी 711 हिजरी में लिखते हैं, व ख़ितामुल क़ौमी व ख़ातिमुहुम व ख़तमुहुम, यानी सबका मायनी है कौम का आखिरी फ़र्द। यानी कि जो अल्लामा अबुल फ़ज़ल हैं उन्होंने ये इरशाद फरमाया कि ख़ातिमुन नबीयीन का मकसद ये है कि कौम का आखिरी फर्द। मजीद लिखते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया इकराम में सबसे आखिरी नबी हैं। अल तहजीब में है कि खातिम और खातिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्माए मुबारका से है, और कुरान मजीद में आयत खातिमुन नबीयीन का लग़वी मानी है नबियों में सबसे आखिरी नबी। जब ख़ातिमुन नबीयीन का लफ्ज़ कुरान पाक में मौजूद है तो हम गुनाहगार इंसान कौन होते हैं ये बात कहने के लिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ु बिल्लाह ख़ातिमुन नबीयीन नहीं हैं। हम ये नहीं कह सकते क्योंकि ये तो हमारे रब ने इरशाद फरमा दिया है कि नबी ख़ातिमुन नबीयीन है। ख़ातिमुन नबीयीन का शरई मफ़हूम क्या है वो बताती हूँ। ख़ातिमुन नबीयीन का शरई मफ़हूम यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाले ज़ाहिरी के बाद किसी भी शख्स को नबूवत नहीं मिल सकती, इसलिए कि नबूवत का सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो चुका है। इमाम अहले सुन्नत मौलाना अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह जो 1340 हिजरी में लिखते हैं, तमाम उम्मत मरहुमा ने सल्फन व खल्फन यही मायने समझे कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला तख़सीस तमाम अंबिया में आखिरी नबी हुए। अक़ीदा ख़त्म नबूवत कुरान मजीद की रोशनी में ये बयान किया जाता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातिमुन नबिय्यीन। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 40। तर्जुमा है, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में किसी के बाप नहीं, हाँ अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों के पिछले। यानी कि जैसे पिछले नबियों के रसूल थे इसी तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आने वाले तमाम मुसलमानों के लिए नबी हैं। तर्जुमा ये कि मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में किसी के बाप नहीं, हाँ अल्लाह के रसूल और सब नबियों के जैसे पिछले। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ख़ातिमुन नबीयीन फरमाया है, जिसका मतलब है तमाम नबियों में सबसे आखिरी नबी, और यही मतलब अब तक पूरी उम्मत ने मुतफ़िक़ा तौर पर समझा है। इमाम अबू हामिद मोहम्मद ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, ख़ातिमुन नबीयीन से यही मतलब समझा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद कोई दूसरा नबी नहीं आएगा और ना ही कोई रसूल होगा, और ये मतलब बगैर किसी तावील और तखसीस के हैं, और जो इस मतलब का इनकार करेगा वो उम्मत के मुतफ़िक़ा फैसले का इनकार करने वाला करार पाएगा।
یہ آپ کو الاقتصاد فی الاعتقاد بک ہے، اس کے اندر ملے گی، آپ چاہیں تو یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ پروف کے ساتھ موجود ہے۔ امام ابو الفضل قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ متوفی 544 ہجری 544 ہجری میں لکھتے ہیں، یعنی سب کافر ہیں جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب کرتے ہیں، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ خبر دی کہ حضور خاتم النبیین ہیں اور وہ تمام لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، اور امت نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ آیات و حدیث اپنے ظاہر پر ہیں، جو کچھ ان سے مفہوم ہوتا ہے وہی خدا اور رسول کی مراد ہے، نہ ان میں کوئی تعویل ہے نہ کچھ تخصیص ہے، تو جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں وہ سب قرآن و حدیث اور امت کے متفقہ فیصلے کے سبب یقینی طور پر کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ سنا دیتی ہوں میں آپ کو، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 ہے۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے دین کے مکمل ہو جانے کی خبر دی ہے، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ اب کسی نئے دین کی ضرورت باقی نہیں رہی ہے اور اس کے بعد قیامت ہے، یعنی کہ دین مکمل کر دیا اللہ پاک نے، اور ظاہر سی بات ہے جب دین مکمل کرنے کی بات کی جا رہی ہے تو اس کا مطلب کہ اب حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جب کوئی نبی نہیں آئے گا تو پھر اس کا مطلب کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں۔ اس پر ہم سب کو پکا اعتقاد ہونا چاہیے، یہ ہمارے ایمان میں سے کے مضبوط ہونے کی نشانی ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانیں۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ 774 ہجری میں لکھتے ہیں، یعنی اس امت پر اللہ عز و جل کی یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اس نے ان کے لیے ان کا دین مکمل فرما دیا ہے، تو اب یہ امت کسی دوسرے دین کی محتاج نہیں ہے اور نہ ہی اپنے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سوا کسی دوسرے نبی کی محتاج ہے، اور وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو خاتم الانبیاء بنا کر تمام انسانوں اور جنوں کی طرف مبعوث فرمایا ہے، تو جس چیز کو آپ نے حلال فرما دیا وہی حلال ہے اور جس چیز کو حرام فرما دیا وہی حرام ہے، اور جس دین کو آپ نے پھیلایا اس کے علاوہ کوئی دین نہیں ہے۔ ایک اور آیت مبارکہ میں ارشاد ہے، سورۃ الاعراف آیت نمبر 158، تم فرماؤ اے لوگوں میں تم سب کی طرف اس اللہ کا رسول ہوں۔ اس آیت مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے اعلان کروایا گیا کہ وہ تمام لوگوں کی طرف رسول ہیں، قیامت تک آنے والے تمام انسانوں تک رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رسالت عام ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد کسی نئے نبی یا رسول کی حاجت ہی نہیں کہ اسے نبوت دے کر اللہ کا پیغام عام کروایا جائے۔ اب یہ کام رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے ذریعے مکمل ہو چکا ہے اور آپ کی شریعت کو قیامت تک کے لیے زندہ رکھا گیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ میں آیا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، ہمارا ایمان، ہمارا دین مکمل ہو گیا ہے، اور ایمان کی پختگی یہ ہے کہ ہم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانیں، جو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں وضاحت کر دی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دین میں استقامت پیدا کرے اور ہم سب کو سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیوز مزید دیکھنے کے لیے آپ ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور فالو کر لیجیے گا، سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ آپ کو میں مزید انفارمیشن دے سکوں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔